तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अबू जहल की लाश का अंजाम क्या हुआ और उसकी मौत कैसे हुई। दोस्तों, ये वही अबू जहल है जिसने अपनी पूरी ज़िंदगी में प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अज़ीज़तें देने में गुजारी। इसकी मौत और इसकी लाश के इबरतनाक अंजाम का वाक़या भी उसी तरह भयानक है जैसे फ़िरौन और नमरूद की हलाकत के वाक़यात हैं। चनाचा हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैदान बदर के रोज़ दो नौजवान लड़के मुआज़ और मुअव्वज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु में से एक ने आकर मुझसे पूछा, चचा जान, क्या आप अबू जहल को पहचानते हैं? मैंने सुना है कि उसने हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत दुख और तकलीफ़ पहुंचाई हैं। अगर आज वो मुझे नज़र आ गया तो यहाँ खुद कत्ल हो जाऊँगा या उसे कत्ल कर दूँगा। और यूँ ही अबू जहल मुझे दूर से नज़र आया, मैं उसकी तरफ इशारा कर देता हूँ। अभी इशारा किया ही था कि दोनों लड़के बाज की रफ्तार से उस पर झपट पड़े। अबू जहल ऊँट पर सवार फिरतियाँ दिखा रहा था। उन्होंने जाते ही जो उस पर पहला वार किया तो इसका पाँव पिंडली से जुदा हो गया। अबू जहल कराहता हुआ ऊँट से नीचे गिर पड़ा। हज़रत मुआज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, अबू जहल का बेटा अकरमा जो कि उस वक़्त यह मंजर देख रहा था, उसने बढ़कर एक वार किया जो मेरे बाजू पर लगा, जिससे मेरा बाजू कट कर जिस्म के साथ लटकने लग गया। मैं इसी तरह लटकते हुए बाजू से लड़ता रहा हत्ता कि जब उसने मुझे तंग किया तो मैंने उसे अपनी टांग में दबाकर खींचा और जिस्म से अलग कर दिया। मौका पाते ही हज़रत मुअव्वज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अबू जहल पर दूसरा वार किया और वो इस शिद्दत का था कि अबू जहल के जिस्म से खून के फव्वारे छूट पड़े। अबू जहल को जो इस हालत में देखा तो समझा कि मालून अपने अंजाम को पहुंच चुका है और दोनों बारगाह रसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाजिर हुए और तमाम मार्का अर्ज़ किया कि तिबरा में है और अबू जहल अभी तक मरा नहीं था बल्कि मौत के इंतज़ार में तड़प रहा था। जब जंग बदर अपने इख्तिताम को पहुंची तो प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुहाबा कराम को हुक्म फरमाया, अबू जहल को तलाश करो। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी हुक्म की तामील में निकल खड़े हुए। हज़रत इब्ने मसूद फरमाते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू जहल की एक निशानी भी बयान फरमा दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम मक़तूलीन में से देखो और अबू जहल को ना पहचान पाओ तो देखना उसके घुटने की जगह ज़ख्म का निशान होगा। वो निशान इस तरह बना कि एक मर्तबा मैं और अबू जहल अब्दुल्ला बिन जज़आन की दावत में गए। हम दोनों लड़कपन में थे। मैंने उसे धक्का दे दिया जिससे वो ज़मीन पर गिरा और उसके घुटने पर खराश लगी। ज़ख्म तो ठीक हो गया था मगर इसका निशान बाकी रह गया। इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान फरमाते हैं, मैदान में जाकर काफरों की लाशों को पलट पलट कर देखता रहा कि मुझे एक जगह खून में लथपथ अबू जहल नज़र आ गया। इसमें अभी सांसें बाकी थीं। फिर मैंने घुटने पर निशान देखा तो वो भी नज़र आ गया। जब मुझे कोई शक शोबा बाकी ना रहा तो मैंने उसकी गर्दन पर पाँव रखा तो मैंने इसकी दाढ़ी को ज़ोर से पकड़ा तो उसकी आंखें फट पड़ी। मैंने कहा, ऐ दुश्मन खुदा, अल्लाह ने अब तो तुझे जलील कर दिया। कहने लगा, इसमें जिल्लत क्या हुई? मैं तो इस शख्स का बदला लेने आया था जिसे तुमने कत्ल कर दिया था। अच्छा बताओ, फतह किसकी हुई? मैंने कहा, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। फिर कहने लगा, ऐ इब्ने मसूद, ऐ भेड़ों को चुराने वाले, तू बहुत ऊंची जगह चढ़ा है। दूसरा कौल ये है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन इब्ने मसूद ने कहा, ऐ अबू जहल, तेरा कातिल मैं हूँ। कहने लगा, नहीं, तो इससे पहले गुलामों ने अपने आका को कत्ल किया है। एक और वाक़े में यह भी लिखा हुआ है कि जब इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उसके सीने पर चढ़ बैठे तो आपने कहा, ऐ दुश्मन खुदा, तू फ़िरौन से भी बदतर है, क्योंकि इसने गर्क होते वक़्त ही कम अज़ कम अपने नापसंदीदा किरदार का एतराफ़ करते हुए इंसाफ से काम लिया था। तेरा भी वही हाल है, फिर भी तू इस हालत में गुमराही और ज़लालत पर इसरार करता है। इसके जवाब में वो मलून कहने लगा, तुम अपने आका से कह दो, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं इस दुनिया से रुखसत हो रहा हूँ और मेरा तुझसे बढ़कर कोई दुश्मन नहीं है। यह सुनना था
کہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے اسی کی تلوار سے اس کا سر تن سے جدا کر دیا۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کا سر اٹھایا اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے لا کر رکھ دیا اور کہا، اے اللہ کے پیارے رسول، یہ رہا ابو جہل کا سر۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قسم سے اس ذات کی جس کے سوا کوئی اور معبود نہیں، یہ اسی کا سر ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یوں فرمانا اظہار تشکر سے تھا۔ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کی، واللہ یہ وہی ہے۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اٹھے اور سر کے پاس جا کر کھڑے ہوئے اور خوب غور سے دیکھ کر فرمایا، یہ شخص اس امت کا فرعون ہے۔ اللہ کا شکر ہے کہ ایک دشمن دین ہلاک ہوا۔ اور ایک اور روایت میں ہے کہ نماز شکرانہ ادا فرمائی۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم دیا کہ ان کو فلاں کنویں میں ڈال دیا جائے۔ صحابہ کرام نے قریش کے تمام سرداروں کو ٹانگوں سے گھسیٹ کر کنویں میں ڈال دیا، اور اسی طرح ابو جہل کے سر اور اس کی سر کٹی لاش کو بھی ٹانگ سے گھسیٹ کر کنویں میں ڈال دیا گیا۔ یوں 24 قریش کے سرداروں کو اس کنویں میں پھینکا گیا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 3 روز بدر میں قیام فرمایا، اور جب وہاں سے روانہ ہوئے تو اس کنویں پر گئے جہاں کفار مکہ کے لاشیں پھینکے ہوئے تھے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہاں کھڑے ہو کر فرمانے لگے، اے کنویں والو، کیا تم نے اس وعدے کو جو اللہ نے تم سے کیا تھا ٹھیک پایا ہے؟ بے شک مجھ سے اللہ نے جو وعدہ کیا تھا سچ ہو گیا۔ اور حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا، اے کنویں والو، اے ابو جہل بن حشام، اے عتبہ بن ربیعہ، اے فلاں فلاں، جو وعدہ تمہارے رب یعنی بتوں نے تم سے کیا تھا، کیا تم نے وہ ٹھیک پایا؟ کیونکہ میرے رب نے جو وعدہ مجھ سے کیا تھا سچا ہو گیا ہے۔ اس پر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ بے روح جسموں کے ساتھ باتیں کرتے ہیں، تو آپ نے فرمایا، جو بات میں کہتا ہوں اسے تم ان سے کچھ زیادہ نہیں سنتے، البتہ ان میں جواب دینے کی استطاعت نہیں ہے۔ اور امام طبری نقل کرتے ہیں کہ محمد بن اسحاق کہتے ہیں، بعض علماء نے یہ بات بھی بیان کی ہے کہ جس روز آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے گفتگو کی، آپ نے فرمایا، اے کنویں والو، تم نبی کے اہل خاندان ہو کر اپنے نبی کے حق میں بدترین خاندان تھے۔ تم نے میری تکذیب کی حالانکہ دوسرے لوگوں نے میری تصدیق کی۔ تم نے مجھے گھر سے نکالا اور دوسروں نے مجھے پناہ دی۔ تم نے مجھ سے جنگ کی اور دوسروں نے میری مدد کی۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو وعدہ تمہارے رب نے تم سے کیا تھا اسے تم نے سچ پایا، میں نے تو اپنے رب کے وعدے کو سچ پایا۔ ناظرین کرام، یوں ابو جہل کا دور اپنے اختتام کو پہنچا۔ بے شک اللہ کے ہاں ہر ظالم کے لیے دردناک عذاب تیار ہے جس سے بچنا محال ہے۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ اپنے پیارے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہمیں اور ہماری اولادوں کو بھی کامل ایمان کی دولت سے سرفراز فرمائے، آمین۔ ناظرین کرام، آپ کو یہ واقعہ کیسا لگا؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا، اور اس طرح کی مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود بیل کے آئیکن کو دبا لیں تاکہ اس طرح کے مزید اسلامی واقعات آپ کو بر وقت مل سکیں۔